अब मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की जानिब बढ़ेंगे. मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ ऑन इंटरनेट एंड सोशल मीडिया नेटवर्क्स. सोशल मीडिया नेटवर्क्स, ठीक है. तो क्वेश्चन नंबर 1, हु इज़ द फादर ऑफ इंटरनेट? तो विंट सर्फ इज़ द फादर ऑफ इंटरनेट. और लास्ट टाइम 2021 में ये क्वेश्चन बहुत बार डिफरेंट बैचेस से पूछा गया. क्वेश्चन नंबर 2, विच डिवाइस इज़ रिक्वायर्ड फॉर द इंटरनेट कनेक्शन? कौन सी डिवाइस इंटरनेट कनेक्शन के लिए रिक्वायर्ड होती है? मोडेम की ज़रूरत होती है. जब भी अगर आप इंटरनेट चलाना चाहते हैं तो आपको किस चीज़ की ज़रूरत होती है? आपको मोडेम की ज़रूरत होती है. द 2018 स्टडी शोज़ हाउ मेनी पाकिस्तानीज डू नॉट नो व्हाट द इंटरनेट इज़. तो ये लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा गया था, इस वजह से मैं आपको ये सवाल दोबारा से हल करवाता हूँ. तो 2018 की एक स्टडी के मुताबिक 69% पाकिस्तानियों को मालूम नहीं है कि इंटरनेट से क्या मुराद है. अच्छा, 80% ऑफ द यूथ हैव एक्सेस टू द इंटरनेट इन पाकिस्तान. तो 15% जो यूथ है पाकिस्तान की, उसको इंटरनेट का एक्सेस है. द कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल यूज्ड बाय इंटरनेट इज़, वो क्या कहलाता है? TCP IP कहलाता है. क्या कहलाता है? द कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल यूज्ड बाय इंटरनेट इज़ TCP IP. IP स्टैंड्स फॉर इंटरनेट प्रोटोकॉल. क्वेश्चन नंबर 6 की जानिब बढ़ेंगे. द इंटरनेट इवॉल्व्ड फ्रॉम अ नेटवर्क क्रिएटेड बाय देश ड्यूरिंग 1960s. तो याद रखिएगा डिफेंस डिपार्टमेंट था, ठीक है, उस दौरान एक तजुर्बा किया गया और वहाँ से इंटरनेट की ईजाद हुई है. स्पीड ऑफ इंटरनेट कनेक्शन इज़ मेजर्ड इन, याद रखिएगा MBPS में इसको क्या किया जाता है? मेजर किया जाता है, ठीक है, MBPS, ठीक है, मेगाबाइट पर सेकेंड. द फर्स्ट वेब ब्राउज़र इज़, फर्स्ट वेब ब्राउज़र की अगर हम बात करते हैं तो वो है मोसेक, ठीक है. इसके अलावा व्हाट इज़ अ वेब ब्राउज़र? तो वेब ब्राउज़र क्या है? अ प्रोग्राम दैट कैन डिस्प्ले अ वेब पेज, अ प्रोग्राम यूज्ड टू व्यू HTML डॉक्यूमेंट्स, इट enables यूजर टू एक्सेस द रिसोर्सेज ऑफ इंटरनेट. तो ऑल ऑफ द अबव is the right answer. Question number 10, which is the oldest search engine of the internet? सबसे oldest search engine की अगर आप बात करें तो वो है वेब क्रॉलर. वेब क्रॉलर is the oldest search engine on the internet. Web crawler 1994, of all still surviving search engines, web crawler is the oldest. Today it aggregates result from Google and Yahoo. Lycos 1994 में इंट्रोड्यूस करवाया गया, Alta Vista 1995 में इंट्रोड्यूस करवाया गया, Excite 1995 में इंट्रोड्यूस करवाया गया, Yahoo को 1995 में इंट्रोड्यूस करवाया गया और Dogpile को 1996 में इंट्रोड्यूस करवाया गया और Ask Jeeves को 1996 के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया गया. Which protocol is used to automatically assign TCP IP configuration information? वो है DHCP. DHCP. Question number 12 है IP stands for Internet Protocol. IP stands for Internet Protocol. ठीक है. Question number 13 है the DASH translates इंटरनेट डोमेन एंड होस्ट नेम्स टू IP एड्रेस. वो है डोमेन नेम सिस्टम, जिसे DNSP कहा जाता है. क्या कहा जाता है? जिसे DNSP कहा जाता है. अगर फुल फॉर्म पूछी जाए तो डोमेन नेम सिस्टम ट्रांसलेट्स इंटरनेट डोमेन एंड होस्ट नेम्स टू IP एड्रेस. URL स्टैंड्स फॉर, लास्ट टाइम ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तो URL स्टैंड्स फॉर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. URL स्टैंड्स फॉर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. टू नेविगेट to a new web page for which you know the URL, type that URL in the browser and press enter. वो है एड्रेस बटन, ठीक है. क्वेश्चन नंबर 16 है द न्यू नेम ऑफ फेसबुक. न्यू नेम क्या है फेसबुक का? वो है मेटा. मेटा एक कंपनी है, ठीक है, जो इंस्टाग्राम को, फेसबुक को, व्हाट्सएप को क्या करती है? रन करती है. व्हेन फेसबुक लॉन्च 2004 के अंदर, अगर पर्टिकुलरली महीना पूछा जाए तो फेब के महीने में इसको लॉन्च किया गया. हुज फेस वाज फर्स्ट अपलोडेड ऑन फेसबुक? तो याद रखिएगा वो हैं अल पैसिनो का नाम का जो प्रोफाइल पिक्चर थी वो सबसे पहले अपलोड की गई. विच सोशल मीडिया ऐप हैज़ चेंज्ड कंपनी नेम टू मीटा? वो है फेसबुक, ठीक है. व्हाट इज़ द नेम ऑफ क्रिप्टो करेंसी विच विल बी लॉन्च्ड बाय फेसबुक? जो कि लॉन्च करवाई जा चुकी है 2020 के अंदर, उसका नाम था लिब्रा. वेयर इज़ द हेडक्वार्टर ऑफ फेसबुक? फेसबुक का हेडक्वार्टर्स कैलिफोर्निया, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, ठीक है. व्हाट इज़ दी मिनिमम एज ऑफ फेसबुक यूज़र्स? तो मिनिमम एज आपकी कितनी होनी चाहिए? 14 साल अगर आपकी एज होगी तो आप फेसबुक का इस्तेमाल कर सकते हैं. व्हेन वाज द फर्स्ट टाइम फेसबुक ज्वाइन दी
فارچون 500 لسٹ. فارچون 500 لسٹ کیا ہے؟ وہ 500 بڑی کمپنیاں ہیں, ٹھیک ہے. اس میں سب سے پہلے فیس بک کا نام کب شامل کیا گیا؟ تو یاد رکھیے گا وہ 2013 میں شامل کیا گیا. یوٹیوب واز لانچڈ ان, یوٹیوب کو لانچ کب کیا گیا ہے؟ یوٹیوب کو لانچ کیا گیا ہے 2005 میں. یوٹیوب کو کون اون کرتا ہے؟ گوگل اون کرتا ہے, ٹھیک ہے. لاسٹ ٹائم یہ کوشچن پوچھا گیا ہے 2021 میں جو ایگزامس کنڈکٹ کیے گئے تھے ورچوئل یونیورسٹی کی جانب سے. ہو از دی کرنٹ سی ای او آف یوٹیوب؟ کرنٹ سی ای او کی اگر بات کی جائے تو وہ ہیں سوسان ووجیسسکی. یہ ایک وومن ہے جو کہ اس کی کرنٹلی سی ای او ہیں. وچ کمپنی اونڈ یوٹیوب؟ تو یاد رکھیے گا وہ ہے گوگل, اس کو اون کرتا ہے. واٹس ایپ واز فاؤنڈڈ ان 2009 بائی, تو بوتھ اے اینڈ بی, ٹھیک ہے. جین کوم اینڈ برائن ایکٹن نے اس کو کیا کیا تھا؟ اس کو انٹروڈیوس کروایا تھا. واٹس ایپ لانچڈ آن 24 Feb 2009 میں اس کو کیا کیا گیا؟ انٹروڈیوس کروایا گیا, لانچ کیا گیا. واٹس ایپ انسٹنٹ میسیجنگ ایپ از اونڈ بائی فیس بک. انسٹاگرام ایپ از اونڈ بائی فیس بک. یاد رکھے گئے لاسٹ ٹائم یہ دونوں کوشچنس بہت ریپیٹڈلی پوچھے گئے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ٹک ٹاک واز کریٹڈ بائی وچ سوشل میڈیا بلینر؟ تو ان کا نام ہے زینگ یمنگ. اور اکثر لاسٹ ٹائم یہ پوچھا گیا تھا کہ ٹک ٹاک کب انٹروڈیوس کروائی گئی؟ 2016 میں انٹروڈیوس کروائی گئی. ٹک ٹاک کا تعلق کس ملک سے ہے؟ تو ایک چائنیز کمپنی ہے, یاد رکھیے گا ایک چائنیز کمپنی ہے, ٹھیک ہے. وچ آف دا فالوئنگ از دی فاؤنڈر آف اسنیپ چیٹ؟ اسنیپ چیٹ کا جو فاؤنڈر ہیں وہ ہیں ایوان اسپیگل. ایوان اسپیگل ان کا نام ہے. ٹویٹر واز کریٹڈ بائی آل آف دی ابو, ٹھیک ہے. جو ڈورسے, بیزسٹون اینڈ نو گلاس, ٹھیک ہے, سب اس میں شامل تھے. دا ہیڈ کوارٹرس آف ٹویٹر از لوکیٹڈ ان سین فرانسسکو, یعنی یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں سین فرانسسکو میں اس کا ہیڈ کوارٹر موجود ہے. وچ از پروفیشنل سوشل میڈیا پلیٹ فارم؟ لاسٹ ٹائم یہ کوشچن پوچھا گیا ہے, تو لنکڈ ان میں سے کیا ہے؟ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے پروفیشنل لوگوں کے لیے. لنکڈ ان از دی کنگ آف پروفیشنل نیٹورکس as it offers a centralized service for everything career related. It provides free online space for your CV, helps you connect with other professionals, and it also allows you to showcase samples of your work. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. امید کرتا ہوں اس لیکچر سے آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو موقع ملا ہوگا. اسی کے ساتھ ساتھ ہم نے کمپیوٹر کا سیکشن بھی یہاں پر کمپلیٹ کیا. امید کرتا ہوں اس کمپیوٹر کے سیکشن سے آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اور اس کمپیوٹر کے سیکشن میں جو بھی ہم نے پڑھا, نہ صرف FIA بلکہ دیگر جتنے بھی گورنمنٹ جابس پاکستان میں اناؤنس کی جاتی ہیں, اب یہ سارا کا سارا سیکشن اس میں آپ کو کافی زیادہ ہیلپ کرے گا, ٹھیک ہے. اب انشاءاللہ اب ہمارے رہ گئے ہیں اس پورے سیشن کے اندر 2 سیکشنز. نمبر 1 انگریزی, ٹھیک ہے, اور انگریزی کے ساتھ ساتھ ہمارا IQ کا سیکشن رہ گیا ہے. تو انشاءاللہ ان 2 سیکشنز کو بھی ہم جلد از جلد کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ کل ایک نئے لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ حافظ.